आमीन सर आमीन। तो अगर भाई भाई में इत्तेफाक हो तो कितने बड़े काम हो सकते हैं। हालेलुया। वहां पर मैंने बताया आसमा का और मैंने कहा यानी खाली अपनी बीवी को अपनी बीवी ना समझे, वो आपका भाई भी है खिदमत के अंदर, आमीन आमीन वो सर। आपका बाजू है, वो आपका जिस्म का हिस्सा है। पर इस चीज की अगर किसी को समझ लग जाए तो हालेलुया। पर लोगों को इस चीज की समझ नहीं आती, जिंदगियां गुजार देते हैं और मार खाते रहते हैं पर अपने आप को खुदा की तरफ नहीं लेके आते। तो दुख होता है वहां पे, लेकिन खुशी भी हुई है कि गम ने उनको बदल दिया। इसलिए मैं कह रहा हूँ गम का खजाना है आपकी जिंदगी में। अगर गम आ रहा है तो वो खजाना है। खजाना इस वजह कह रहा हूँ कि वो आपको खुदा के पास खींच लाएगा। कोई भी गम है, कोई भी परेशानी है तो वो खुदा के पास, आप खुदा से हल मिलना है। जहाँ पे डॉक्टर, दुनिया के अक्लमंद लोग, वकील, इंजीनियर, कोई भी जो है आपका साथ नहीं दे सकेगा, हाथ खड़े कर देंगे, जी हम कुछ नहीं कर सकते, सॉरी। जहाँ आप जा रहे हैं बार बार और आपको हल नहीं मिल रहा, तो वो हल इस वजह से नहीं मिल रहा कि खुदा के अलावा कोई हल दे ही नहीं सकता। कोई हिकमत, कोई मशवरा, कोई इल्म खुदावंद के मुकाबिल नहीं। आमीन आमीन सर। हालेलुया। तो जैसे मैं और भाई स्टीफन सियालकोट जब हम गए हैं तो वहां पे उन्होंने वो भाई के अंदर जो भाई की मोहब्बत होनी चाहिए ना, वो देखी है उन्होंने और वो खुश हुए। आमीन सर। हालेलुया। इन्होंने 5 मिनट जो पहले 10 मिनट बोला है, वेरी गुड, वो रिकॉर्ड होने वाला है हालेलुया। क्योंकि रूह से बोला ना, लिखा है मजलिस में उसकी तारीफ, उसके कामों से मजलिस में उसकी तारीफ करो। तो भाई स्टीफन के लिए ताली बजाएंगे सब। उनकी वाकई वहां पे खानदान में, खानदान वालों को तरक्की नजर आई, हमें नहीं खाली कि अपने खान। इसीलिए दाऊद बादशाह ने कहा कि मैं अपने भाइयों को तेरी बाबत बताऊंगा, आमीन सर। भाइयों के बीच में मैं तेरे नाम का, तेरे कामों का बयान करूंगा। दाऊद भी इसमें से गुजरा, आमीन तो सर। उसने कहा मैं तो बच गया हूं, मेरे भाई क्यों पीछे रह रहे, वो भी आए। तो जब तरक्की होगी, कोई रूह में बोलेगा तो कोई उधर अबलीस मुकाबला कर ही नहीं सकता। कोई वहां पे कह ही नहीं सकता जी ये इन्होंने ठीक नहीं बोला, कहे आप कोई तो खामी निकाले। इसीलिए यीशु ने कहा कोई मुझ में गुनाह साबित करे, करे गुनाह साबित, कर ही नहीं सकता। तो तरक्की इनकी हुई है, वेरी गुड। लोगों ने आमीन वहां पर, उसी से मैंने एक आयत यहाँ पे पढ़नी है, उस वाले से वो लिंक है। हालेलुया। लिखा है कलाम की, मैं हवाला देता हूँ, पहले सुने जरा सारे गौर से। कलाम की तालीम पाने वाला तालीम देने वाले को सब अच्छी चीजों में शरीक करे। क्या लिखा है? आमीन कलाम की तालीम पाने वाला, सर। फॉर एग्जाम्पल स्टीफन, कलाम की तालीम पाने वाला, सही। कलाम देने वाला यानी पास्टर, सर, आमीन। कलाम देने वाला, पाने वाला कलाम शागिर्द, देने वाला उस्ताद। तो क्या है, वो दोनों अच्छी चीजों में शरीक हो। कलाम पाने वाला यानी सीखने वाला अपने उस्ताद को अच्छी चीजों में शरीक करे, हर एक अच्छी चीज में, और जिनको समझ है वो शरीक करेंगे। तो वहां पर हम गए हैं तो एक भाई ने जब कलाम खत्म हुआ हमारे हाथ चूमे हैं और बड़ी एक कदर के साथ डिस्कनेक्ट करें। तो तालीम पाने वाला तालीम देने वाले को हर अच्छी चीज में शरीक करे। ये भी भाइयों की यूनिटी है, आमीन सर। क्योंकि दोनों सिखाने वाले को और सीखने वाले को, दोनों को खुदा ने जोड़ा है, सीखने वाले को भी और सिखाने वाले को भी। वो दोनों तो खुदा के साथ चल रहे हैं, तो भाई हैं दोनों, एक ही बाप की औलाद है। हालेलुया। तो उनमें बेवफाई कहां से आ गई, जो कि तलाक की वजह है। तलाक की वजह क्या बनती है? बेवफाई। बिला वजह। और यीशु मसीह ने खुद कहा कि हरामकारी के अलावा कोई बीवी को नहीं छोड़ सकते। तो देखो, हरामकारी अगर हुई है तो बेवफाई है ना, तो वो तो यीशु ने भी कह दिया छोड़ दो भाई, ठीक। आमीन आमीन सर। हालेलुया। पर मैं अगर कहूं कि जो ये कह रहे हैं कि हरामकारी की सूरत में छोड़ सकता है, वो खुद नहीं छोड़ता, हरामकारी के बावजूद नहीं छोड़ता। कत्ल के बावजूद मूसा को नहीं छोड़ा,
आमीन सर बेशुमार नबियों से ऐसे गुनाह हुए, उसने फाशा को भी अपने साथ शिगिर्द बना लिया। चलो काम करें। तो इसलिए ये भी सोच समझ कि क्या खुदा की मर्जी है, क्या उसकी मर्जी छोड़ने में है या जोड़ने में है, ये सोचें। तलाकशुदा के लिए मैं कल कह रहा था कि कोई अपना प्यारा बेटा नहीं कुर्बान करता। किसी को तलाक दे दी जाए, कोई शोहर तलाक दे दे और बाद में उसके लिए अपना खून दे, ऐसा होता है कभी? छोड़ के उसके लिए अपना खून दे, कभी ऐसे सुना है? मैं इसको और भी इस टाइटल को मैं और भी एक नाम देना चाहता था, नई तलाक। कौन सी? नई तलाक। आमीन नई तलाक सर। यानी वो हमने किसको देनी? शैतान को, सर बुरी आदतों को, बुरी सोचों को, उसको तलाक दें। यानी अपने आप को अलग करें, सेपरेट। यानी जब तलाक होती है तो अलहदगी हो जाती है, तो इसी तरह शैतान से अलहदगी करें। उधर तो आपने तलाक दी नहीं हुई। सर जिस्मानी बीवी को छोड़ने का सोचते हैं हस्बैंड, या बीवी सोचती है शोहर को छोड़ने का, तो शैतान को नहीं छोड़ना, गुनाह को नहीं छोड़ना। हालांकि तलाक उसकी बनती है, शैतान की, पर देनी किसको है? ईमानदार को। सर ऐसे तो फिर कहां से खुदा उनकी सुनेगा या उनकी दुआएं कबूल करेगा या उनको अच्छा जानेगा? कभी भी नहीं। कोई अच्छा परफ्यूम लगा के आए ना कमरे में, फंक्शन में, किसी भी जगह पर, सर तो सबको पता चल जाता है किसी ने कोई लक्स सा परफ्यूम लगाया ऐसे। पर कल मैं कह रहा था उन 5 भाइयों को कि आपके बाप ने जो अच्छे काम किए हैं ना, वो नेक नामी उस परफ्यूम से बेहतर है। उसकी खुशबू मुझे आ रही, मैं इसलिए आया हूं। हालेलुया। आपके बाप ने, आपकी नानी ने जो अच्छे काम किए, उसकी खुशबू मेरे अंदर है, मुझे पता है कि वो खुशबू है और मुझे वो स्मेल आ रही है अपने घर बैठ कर। वो कीमती अतर से बेहतर है। आमीन। तो क्या आपने कोई ऐसे काम किए हैं कि आपके बच्चों तक वो खुशबू जाए, आपकी नस्लों में वो खुशबू फैल जाए कि मेरी नानी, मेरा बाप, मेरी माँ ऐसे थे? वो आपके मरने के बाद भी फैलती रहे, उन्होंने ये काम किए थे, नेक काम। लिखा है हम नेक काम करने में हिम्मत ना हारे। क्या लिखा है? हम नेक काम करने में हिम्मत ना हारे, क्योंकि अगर बेदिल ना होंगे तो ऐन वक्त पर काटेंगे। अगर बेदिल ना होंगे, कई लोग बेदिल हो जाते हैं कि मैं ही सारा काम कर रहा है, मैं अकेला ही खानदान चल रहा है या मैं चल रही हूँ और कोई भी नहीं चल रहा। वो उनको ये मुश्किल भी है सर। पर जो मैंने सियालकोट में सिखाया है वो उसका टाइटल था अपने हाथ से बोया हुआ। वो ये सोच ले कि कहीं उसने अपने हाथ से तो नहीं बोया हुआ वो दुख, वो गम। अगर आज बीवी उसकी नहीं सुन रही या बच्चे उसकी नहीं सुन रहे, तो कहीं उसी ने तो नहीं वो बीज बोया कि अपनी बीवी को वक्त ही नहीं दिया, अपने बच्चों को टाइम ही नहीं दिया, बस सियासी लोगों को, बाहर लोगों को टाइम दिया, यारी दोस्ती को टाइम दिया, बच्चों को टाइम ही नहीं दिया। तो अब सोचे कि भाई सिफल का एक दोस्त भी वहां पे था, तो उन्होंने बस ओपन ही देखो, उन्होंने कह दिया कि आपको बता के आना चाहिए था। उन्हें 1-2 लोगों को या चंद खानदानों को नहीं पता था कि हम आ रहे हैं, तो लेकिन इनका उनके साथ बड़ा करीबी है रिश्ता। इसी वजह से उन्होंने पब्लिक में कह दिया और इन्होंने भी कह दिया कि मैं चोर की मानेदार जाऊंगा, जैसे खुदावन ने कहा। आमीन सर। हालेलुया। हालेलुया। अगर आप ठीक है तो आपको फिर अचानक से भी, यानी ये अलग अलग जो है ना पहलू है। एक पहलू ये कि घर में किसी के जाए तो बता के जाए, ये अच्छी बात है, इससे हम मना नहीं कर रहे, ना कलाम मना कर रहे। आमीन सर। आप इन्फॉर्म करके जाए। हालेलुया। पर अगर वहां पे मोहब्बत है ज्यादा और रिश्ता है उस्तादी शिगिर्दी का, आमीन, या इस तरह का रिश्ता है कि वहां पे एक दूसरे की बर्दाश्त है, तो फिर वहां पे चोर बन के जाना या अचानक से जाना भी कबूल हो जाए। हालेलुया। मैंने वहां पे आयत बोली थी, मुबारक है वो, यीशु मसीह ने खुद कहा, मुबारक है वो नौकर जिसका मालिक उसकी कोई जिम्मेदारी लगा के जाए, पर जब वापस आए तो उस नौकर को वैसा ही करता हुआ पाए जैसा उसकी ड्यूटी लगा के गया था। आमीन। तो मालिक बड़ा खुश होगा कि वेरी गुड, ये बड़ा लायक बच्चा है, इसको जो मैं कह के गया था वही कर रहा है।
تو جہاں پہ محبت زیادہ ہوگی وہاں پہ اچانک بھی جایا جا سکتا آمین سر. ہے، پر محبت دیکھ لے کیسی ہے. سر تو اب آتے ہیں اس طرف جو میرا ٹاپک ہے، بس جہاں تک موقع ملے سب کے ساتھ نیکی کرے. ہاللویا. کیا کرے؟ سب کے ساتھ نیکی کریں. خاص کر اہل ایمان کے ساتھ. خاص کر کس کے ساتھ؟ اہل ایمان کے ساتھ. آمین. کسی کی بیٹی کی شادی ہو، کسی کے کوئی میموریل سروس ہو یا کوئی اور چیز ہو تو قرضہ اٹھا لیتے ہیں نا، ایسے نہیں اٹھاتے. شادی کے لیے تو 1 منٹ تو پہلے قرضہ چکن اٹھا بھی لینا چاہیے. چلو ٹھیک ہے، ایک بیٹی کی یا بیٹے کی خوشی ہے، منع بھی نہیں کر رہے. ویسے تو قرضے کی نوبت ہی نہیں آنی چاہیے اگر ایماندار ہے تو. خدا نے کہا تو سب قوموں کو قرض دے گا مگر کبھی کسی سے قرض نہ لے گا. تو وہ صحیح چل رہا ہے تو پھر قرضے کی نوبت نہیں آئے گی. اور اگر چلو آ بھی گئی ہے تو وہ اپنی ضرورت کے لیے، اپنی خوشی کے لیے قرضہ اٹھا سکتا ہے. پر اس کو کہے نا کہ خدا کے کام کے لیے ہم نے عبادت کے لیے جانا ہے سر. ہم نے جو ہے نا وہ یہ نیکی کا کام کرنے کے لیے جانا ہے. یہاں پہ آ گیا ہے، بس جہاں تک موقع ملے سب کے ساتھ نیکی کریں. کیا کریں؟ سب کے ساتھ نیکی کریں. آمین. خاص کر اہل ایمان کے ساتھ. کل وہ مجھے بھائی کہہ رہا تھا کہ پورا جڑا پنڈ ہے نا وہ اگر دعا کرے آپ کے لیے اور آپ خود نہ کر رہے ہو تو وہ غلط ہے. کہ سارا گاؤں یا شہر یا محلہ آپ کی عزت کرتا ہے اور آپ کے لیے کھڑا ہوا ہے اور آپ خود ٹھیک نہیں ہیں. اسی طرح آپ دیکھیں کہ پرانے لوگ جو ہے وہ ایک بندہ کوئی فیصلہ ان کا بزرگ کر رہا تھا کسی پنچایت میں تو سارا گاؤں اس کے پیچھے کھڑا ہوتا تھا کہ یہ ہمارے بڑے نے کہہ دیا، ہم نے یہی کرنا. کوئی اس کے خلاف نہیں جاتے. آج کیا ہو رہا ہے؟ آج اس کے اپنے ہی گھر کے لوگ اس کی نہیں مانتے. تو کیا یہ طلاق نہیں ہے؟ اس نے اپنے ہی بھائی کو طلاق دے رکھی ہے. اپنے ہی بزرگ کو گھر میں رہنے کے باوجود اس سے جدائی ہے. اس سے وہ الگ ہے، ذہن ہی نہیں ملتا اس کا، نہ اس کی روح اس کے ساتھ ملتی ہے نہ اس کا مائنڈ ملتا ہے. تو وہ ڈیورس ہے. کیا ہے یہ دھوکہ ہے. اگر ہم کہنا کہ وہ بھائی واقعی محبت نہیں ہے، جھوٹ بول رہے سر. تو نیکی کا کام ہو تو کچھ کہا جائے تو کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے؟ آمین سر. ہاللویا. پر نہیں کرتے. پھر جو کرے گا وہی لے برکت لے لے. آمین. آمین سر. ہاللویا. تو آج آپ ٹاپک پہ بھائیوں میں کس طرح سے جو ہے نا وہ طلاق ہوئی ہے اس پہ ذرا ڈیپ جاتے ہیں. آگے چلتے ملاکی کی کتاب نکالیں. وہ جو میں نے پڑھا وہ میں نے غلطیوں میں سے پڑھا. غلطیوں 6 باب میں سے پڑھا میں نے. گھر جا کے بے شک پورا باب پڑھ لیں. ہاللویا. جو میں نے کہا کہ نیک کام کرنے میں ہمت نہ ہارے، وہ والا اور تعلیم پانے والا، تعلیم لینے والا، یہ میں نے غلطیوں 6 باب میں سے پڑھا ہے. پر ابھی آج ملاکی کی کتاب اس کے 2 باب میں سے آج. آمین. چیک کریں کہیں ایسی کوئی بے وفائی، ایسی کوئی بری خواہش، کوئی بری چیز تو نہیں ہے جو آپ کے اندر ہے اور اس وجہ سے خداوند آپ کی نہیں سن رہا. اس بری بس یہی ہے، اگر اپنے بھائی کی خاطر یا بہن کی خاطر یا شوہر کی خاطر یا بیوی کی خاطر اپنی خواہشوں کو مار دیں گے تو پھر ہی آپ سچے پرستار. اس کو خالی پرستار نہیں چاہیے، وہ پرستار چاہیے جو سچائی کی خاطر، روح کی خاطر برداشت کرے، دکھ سہے. سر. کیا ہم سب کا ایک ہی باپ نہیں؟ ملاکی کی کتاب میں لکھا ہے، ملاکی 2 باب اور 10 آیت میں لکھا ہے کہ ہم سب کا ایک ہی باپ نہیں؟ کیا ایک ہی خدا نے ہم سب کو پیدا نہیں کیا؟ پھر کیوں ہم اپنے بھائیوں سے بے وفائی کر کے اپنے باپ دادا کے عہد کی بے حرمتی کرتے ہیں؟ آمین. پھر کیوں ہم اپنے بھائیوں سے بے وفائی کر کے اپنے باپ دادا کے عہد کی بے حرمتی کرتے ہیں؟ ٹاپک ہے سشماوش، بھائی میں طلاق. بہت سارے چرچوں میں، منسٹریز میں، کیونکہ آپ کو سمجھ ہے ایک خادم کو جو خادم کے خاندان میں پیدا ہوتا ہے اس کو بنیاد کی سمجھ ہوتی ہے. تو سالوں سے ہم سب کلام سن رہے ہیں، کلیسیاؤں کے اندر
چرچوں کے اندر طلاق پہ بولا ہی نہیں تھا. ہاں بس ویسے بتا دیتے جی طلاق نہیں ہے یا طلاق اس طریقے سے ہے, حرام کاری کی وجہ سے طلاق ہے, یہ جنرل باتیں بتاتے ہیں. پر یہ اس کا پیچھے جو روٹ ہے نا, جڑ ہے, وہ کیا ہے وہ نہیں بتا, کھولتے نہیں ہیں. تو اس ٹاپک کے اندر بھائی بھائی میں طلاق جو ہے نا, اس کے اندر ڈیپ جائیں گے کہ یہ چکر کیا ہے اس کے اندر, کیوں یسوع مسیح نے اس کو کیا, یسوع مسیح تو اس کو بہت آگے لے گئے ہیں. آج جو میں نے والا پڑھا ہے نا وہ پرچے ڈال دے گا پلیز. میں نے ایک اور والا بھی پڑھا, تو میں نے آسمان صبح اس کے اوپر جو ہے نا غور کر رہے تھے, اخیر کر دیا, اینڈ کر دیا. تو میرا دل ہے جب کوئی بڑے بشپ, بڑے پاسٹر, بڑے بڑے بیٹھے ہوں, ان کو میں پوچھوں کہ یہ کر سکتے ہیں یسوع کے لیے, عہدے تو ہیں تمہارے پاس اور بڑی بڑی خدمتیں بھی ہیں, بڑے بڑے چرچ بنائے ہیں تم لوگوں نے اور بڑے بڑے کام کیے, تو کیا مسیح کے لیے یہ کر سکتے ہو؟ تو بھائی بھائی کی طلاق میں بڑی ڈیپ باتیں ہیں. میں نے پہلے بتایا کہ تعلیم پانے والا, تعلیم لینے والا بھی, وہ دونوں ایک ہی باپ کے ہیں, ایک ہی اصل اور نسل میں سے. تو ان میں بے وفائی کہاں سے آ گئی, اور بلا وجہ کی ناحق جیسے یہودا اکثر یوتی میں آ گئی نا, نہیں آنی چاہیے. تو یہ طلاق کے اوپر ابھی خدا نبی کو طلاق کے بارے میں بتانے لگا تو پہلے یہ بتایا. اوپر ہیڈنگ کیا ہے, خدا سے لوگوں کی بے وفائی. جو طلاق کی اب آنے لگے نبوت, تو اس میں اوپر یہ لکھا ہوا ہے خدا کے لوگوں کی بے وفائی, یعنی بے وفائی کی وجہ بنی ہے طلاق, اور بلا وجہ کی بے وفائی. تو یہ خالی ہسبینڈ وائف میں نہیں ہے, یہ تو بہنوں میں بھی ہے, بھائیوں میں بھی ہے. جدائی ہوئی, رہتے اکٹھے ہیں پر ہے جدائی. دو بہنیں اکٹھی یعنی لیکن ان کے ذہن ہی نہیں ملتے, دل ہی نہیں مل رہے, تو وہ طلاق ہی ہے. طلاق میں یہی تو ہوتا ہے, وہ الگ ہو جاتے ہیں, سیپریشن. جیسے میں نے کہا ان کو طلاق اگر دینی ہے تو شیطان کو دیں, بری عادتوں کو دیں, بری روشوں کو دیں, بری خواہشوں کو دیں طلاق, پر اس پہ کوئی نہیں بات کرتا. شیطان کو دیں طلاق, آمین. یا اپنی خواہش بیچ کر بہن کی مدد کر دیں. وفاداری ہے نا, جہاں وفاداری ہوگی وہاں پہ طلاق نہیں ہوگی. طلاق کی وجہ بے وفائی ہے. تو اگر کوئی وفادار ہے, کوئی واقعی رشتہ ہے, کیونکہ دیکھیں ہسبینڈ وائف میں رشتہ ہی تو ہوتا ہے. آپ کہیں گے جی اس میں نکاح بھی ہوتا ہے, تو نکاح کیا ہے؟ نکاح تو عہد ہے. عہد کیا ہے؟ عہد ہے اقرار نامہ. اقرار نامہ کیا ہے؟ اقرار نامہ منہ کے الفاظ. آمین. اقرار نامہ منہ کے الفاظ ہے نا, تو نکاح کیا منہ سے قبول کیا ہے. تو کیا بھائی کو قبول نہیں کیا؟ یہاں پہ نبی پوچھ رہا ہے کیا ہم ایک ہی باپ کی اولاد نہیں ہے؟ آمین. اقرار ذرا کہہ رہا ذرا چیک کرنا, یہ وہ انڈائریکٹلی کہہ رہا ہے نکاح نامہ تو چیک کرنا ذرا کہ کس کے بچے ہو تم دونوں. کبھی جو ہے نا وہ ہسبینڈ وائف کو یہ کہنے کی ضرورت ہوتی ہے ذرا نکاح نامہ دکھائیں. آپ کو پتا ہے ہسبینڈ وائف ہے سالوں سے, تو کوئی دیکھنا چاہے گا ان کا نکاح نامہ نہیں. سٹیفن بھائی کبھی نکاح نامہ چیک کرنے کے لیے کہا کسی نے دکھاؤ جی نکاح نامہ؟ ایسے ہی سر. بہن شاہدہ لوگوں کو یہ پوچھتے ہیں, کبھی کبھی بھی نہیں پوچھتے کہ نکاح نامہ لائیں, کدھر ہے آپ کا نکاح نامہ, کیسے ہسبینڈ وائف ہیں آپ, دکھائیں. تو وہ بھائیوں میں بھی کبھی بھی نہیں پوچھنا چاہیے, پر وہ بھولے ہوئے ہیں کہ یہ میرے باپ کا ہی بیٹا ہے, میرا ہی بھائی ہے. آمین. یہ میری ماں کی ہی بیٹی ہے, میری ہی بہن ہے, یہ بھولے ہوئے ہیں. تو بے وفائی اسی وجہ سے آ رہی ہے کہ بھول گئے. میں تو نہیں بھولتا. آمین سر. جس کا مجھے روح کا پتہ چل جائے کہ یہ خدا کی بیٹی ہے, وہ میری ماں سے بھی آگے ہے, اوپر ہے. ہاللویا. آمین سر. تو اسی لیے جب مسیح اندر ہوگا نا, یہ جڑ پہ کام کریں. خادموں کو چاہیے کہ جڑ ٹھیک کرائیں, اندر دل ٹھیک کرائیں, دماغ ٹھیک کرائیں. شفا کے لیے لینے نہ لگائیں. وہ تو شفا مل بھی جائے گی تو وہ پھر مر جانا اس نے, کہ نہیں مرنا. آمین سر. شفا دے دے چلے جی, آپ نے اس کو کینسر سے بچا لیا, اس کو بڑی بیماری سے بچا لیا, اس کو جو ہے نا جو چاہیے دے دیا, اس کو اس کا ویزا لگ گیا, اس کی بچے ہو گئے, اس کی شادی ہو گئی, جو بھی مانگتے ہیں. تو کیا اس سے وہ چھننی نہیں ہے؟ پھر چھن جانی.
اس کی زندگی کے اندر کام کریں تاکہ اس کا پورا خاندانی نسلیں بدل جائیں، ابد تک وہ خدا کے پاس رہے، کبھی سچائی سے نہ ہٹے، ادھر کوئی کام نہیں کر رہا۔ اور میں کل ایک بھائی نے سوال کیا تھا، میں نے کہا لیڈرشپ کنونشن کا یہ مقصد ہے، شفائیں مقصد نہیں ہے۔ آمین۔ آپ خاندانوں کے سروں کو، ہیڈ کو ٹھیک کر دیں، ہسبینڈ کو ٹھیک کر دیں یا وائف کو ٹھیک کر دیں تو بچے خود ہی صحیح ہو جائیں گے۔ ساری خرابی اوپر سے آ رہی ہے۔ چاہے کہ بچوں نے کہاں پڑھے ہوئے، کہاں پہ وہ پیدا ہوئے ہیں، کہاں پہ وہ پڑھے ہوئے ہیں، کس ماحول میں ہوئے، وہی تو وہ سارا سیکھ رہے ہیں۔ اور ہسبینڈ وائف کے رشتے دار جو ہیں، چاچے مامے پھپھو تائے، وہ سارے تو اسی کے خاندان کے، تو ان بڑوں میں خرابی ہے، تو وہ خرابی ٹھیک کرنی نہیں، کہنا بس دعاواں کری جاؤ، کلام سنائیں جو پر اسی اپنے آپ کو ٹھیک، ہم نے بے وفائی نہیں چھوڑنی، اسی اتھے کھلوتے رہنا۔ تو اگر وہ وفاداری میں آئیں گے تو غم بھی آئے تو خوشی میں رہیں گے۔ اگر وہ خدا کے ساتھ وفادار ہونا تو وہ غم ان کو کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ غم ان کو، میں کہتا ہوں، ذرا بھی ایک سوتر بھی جو ہے نا پریشان نہیں کر سکتے، بلکہ وہ خوش ہوں گے، وہ ناچیں گے، وہ گائیں گے اور کہیں گے خدا ہم تیرا شکر ہو، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، تو نے ہمارے لیے اتنا کچھ کر دیا، تو یہ کیا چیز ہے۔ اور پھر خدا بھی لکھا کہ میری باتیں تم میں اور تم مجھ میں قائم ہو تو جو چاہو مانگو تمہیں۔ آمین آمین سم آمین۔ میں اور بھائی سیفن سوچ رہے تھے کہ وہاں پہ ہم کھانا دیں یا نہ دیں، آمین۔ یہ میں اس وقت صرف بتا رہا ہوں سیکھنے کے لیے۔ ہاللیلویا۔ جب دو بھائی ٹھان لیں، دو ہی ٹھان لیں، 10 ٹھان لیں گے تو پھر تو بہت کام ہوگا، بہت زیادہ کام ہوگا۔ ہاللیلویا۔ تو دو ہی ٹھان لیں تو وہاں پہ وہ کام ہوگا جو آپ چاہتے ہیں۔ ایک باپ ہو نا، وہ اپنے بچے کے دل کو جان لیتا ہے۔ میں آسما کو یہ کہا تھا کہ آپ نے کل سے کوئی ڈسکشن نہیں ہوئی آپ کی اور بہن آسما کی یا بھائی اسٹیفن کی، ایسے سر، پر جو ان کے دل میں تھا وہ مجھے پتا تھا۔ آمین۔ چاہے یہ کہیں کہ نہیں پاپا نہیں چاہیے، یہ کہیں کہ نہیں چاہیے، پر باپ کو، مجھے پتا ہے، میرے باپ کو پتا آتا تھا آمین سر، کہ میں ایسے ہی گیا ہوں نا باہر سے آ کے سیدھا کمرے میں، تو اس نے 1 منٹ میں ڈیٹیکٹ کر لینا ہے، اس نے میری معاف کرنا، ذرا چیک کرو کیا آج کو مسئلہ ہے، کدھر سے آیا۔ آمین سر، آمین۔ کچھ بھی نہیں میں نے کہا، ہاللیلویا۔ نہ میں نے کوئی لفظ بول رہا ہے، نہ میں نے کوئی چیز، لیکن اس کو پتا ہے جب دل لگاؤ کسی کے ساتھ، روح میں رابطہ ہو کسی کے ساتھ، ہاللیلویا۔ تو پھر ایسا کنیکشن ہوتا ہے۔ کچھ بھی نہ بولیں، وہ پتا ہے، ماں کو بھی پتا ہے، باپ کو بھی پتا ہے، کچھ نہ کہیں۔ تو مجھے پتا تھا یہ کیا چاہتے ہیں، تو خدا نے وہ کیا جو یہ چاہتے تھے۔ آمین۔ آمین۔ ہاللیلویا۔ کیسے بھی کیا مجھے نہیں پتا، یہ نہیں اہمیت ہے کہ کیسے کر دیا، یہ نہیں ہم بتانا چاہتے، نہ ضرورت ہے بتانے، تو یہ ہم بتانا چاہتے ہیں کہ خدا نے کر دیا۔ جب دو متفق ہوں تو جو مانگیں وہ مل جائے۔ ہاللیلویا۔ ایسے سر، تو کیا متفق ہیں اپنے بھائی کے ساتھ، اپنے باپ کے ساتھ، جو خدا یعنی روحانی ہے، خدا میں چلتا ہے بھائی، اس کی بات کرو، شرارتی بھائی کی بات نہیں میں کر رہا ہوں، وہ بھائی ہے ہی نہیں، وہ شیطان کی اولاد ہے، وہ ہمارا بھائی نہیں ہے۔ جسم میں لگ سکتا ہے ہمارا بھائی ہمیں، پر وہ جسم میں تو ہے لیکن روح میں نہیں ہے، روح میں ڈیڈ ہے، مرا ہوا ہے، اس کی بات میں نہیں کر رہا۔ تو یہ بے وفائی جو آ رہی ہے بلا وجہ کی، سر، اس سے دل ٹوٹتا بھی ہے، پر آپ نے نہیں ٹوٹنے دینا۔ آمین سر۔ خوجا کا پتہ کسی کو، خوجا کس کو کہتے ہیں؟ نہ وہ میل ہے نہ فیمیل ہے، نہ وہ عورت ہے نہ مرد ہے، خوجا۔ جی۔ تو بڑا مشکل، اب میں بولنے لگا ہوں، شاید اس کو تھوڑے لوگ ہی جو ہے نا سمجھ سکیں۔ اور مسیح نے بھی یہ کہا ہے کہ آسمان کے بادشاہ کے لیے کوئی خوجا بن سکتا ہے، وہ مرد عورت سے نکل جائے، بائے ہو جائے۔ یہ ہے ٹاپک۔ اور یسوع نے کہا یہ ہر ایک کو قدرت نہیں ہے، کیونکہ شریعت نے کہا نا یہ شادی، طلاق، یہ جھگڑے، یہ اس سے اچھا شادی کرو ہی نہ، یہ یہاں سے آیا ہے۔ سر، سر، انہوں نے کہا استاد اس سے بہتر شادی نہ کی جائے، تو اس نے کہا میں یہ ہر ایک سے نہیں ہو سکتا۔ اور آگے لکھا ہے جن کو قدرت ملی ہے کہ شادی کے بغیر بھی پاک رہنے کی، یہ ہر ایک کو قدرت نہیں ملی۔ اندازہ کریں، یوحنا بپتسمہ دینے والا شادی نہیں ہوئی، سر کٹ گیا۔ پولس رسول شادی نہیں کرے، گردن کٹوا دی۔ علیشا ایلیا کی بیویوں کا ذکر نہیں ملتا۔ کئیوں نے، بے شمار لوگوں نے، نبیوں نے
جنہوں نے اپنے آپ کو مار ہی دیا ہے. خوجا ان کو ایسے جیسے وہ مرد یا عورت ہے ہی نہیں. تو بتائیں مجھے کیا اس لیول پہ کوئی آ سکتا ہے؟ بڑا مشکل ہے. تھوڑے ہوں مشکل کام ہے یہ. اس لیے مشکل سوال آئیں گے. لیڈرشپ کنونشن ہے. میں کیوں کہہ رہا ہوں عام کنونشن یہ نہیں ہے. یہ عام لوگوں کو باتیں سمجھ میں نہیں آئی. آمین. اسی لیے ہلکا پھلکا دودھ پلاتے ہیں چرچوں کے اندر. تو آپ نے کہاں پہ آنا؟ آسمان کی بادشاہ کے لیے آپ کو خوجا مرا ہوا کتا بننا پڑے. ابھی میں آگے لے گیا ہوں. یہ بھی سخت ہے. تو اپنے آپ کو کتا ہی کہتے تو بڑی بات ہے یسوع کی خاطر. تو پر اس نے کہا ہے مفوبست نے میں تو مرے ہوئے کتے کی مانند تو میرے اوپر اتنا ترس کیوں کھا رہا ہے؟ سوچو. تو اس نے کہا تو آج کے بعد میرے ساتھ شاہی میز پہ بیٹھے اور میرے ساتھ کھانا کھائے. تو سوچیں کہ اگر کوئی اتنا کیا نیچے لے کے جا سکتا. خدا سے لینے کے لیے تو لمبی لائن ہے کہ خدا مجھے یہ چاہیے مجھے وہ. لینے کے لیے بس آتے ہیں. خدا کو کیا دیا آج تک؟ کچھ بھی نہیں وہ مانگتا. وہ کہتا میں کچھ بھی نہیں چاہتا بس یہ چاہتا ہوں رحم کرو انصاف کرو فروتن رہو. 3 چیزیں مانگتا. وہ زیادہ نہیں کہہ رہا. وہ کہہ رہا ہے رحم انصاف فروتن. اور یہ اس نے ہی دیے ہیں صرف ہمیں. یہ بھی نہیں کر سکتے. آپ کو باقی سارا کچھ وغیرہ ملے گا. آمین سر. ہاللیلویہ. پھر ایک میں نے ٹاپک ابھی سنانا ہے معافی یا نقصان. معافی یا نقصان. اس میں کیا آئے گا؟ اس میں یہ آئے گا. یہ میں ڈشوں کے نام ابھی آپ کو دے رہا ہوں. کھلانی میں نے ابھی آپ کو اگلے سال میں ہے. تو اس لیے دعا کریں زیادہ. جو یہ لیڈرشپ کنونشن بڑھ رہی ہے نا وہ کلام کا دروازہ کھلتا جا رہا ہے. مجھے نیند بھی نہیں آتی. میں سویا اٹھتا ہوں تو وہ ٹاپک آیا ہوتا ہے. پر کئی دفعہ جو ہے نا وہ اس کے اندر اتنا یعنی ساری چیزوں کو مجھے بند کرنا پڑتا. میں نے اپنا کاروبار بھی چھوڑنا پسند کر لیا. اوکے روکیں اس کو. کلام لینا ہے خدا مہیا کرے گا. تو یہ چیزیں بزنس چھوڑنا کم کرنا پڑ سکتا ہے. گزارا کرنا پڑے گا. بس گزارا کریں. پر کلام سیکھنا ہے. لالچ نہ کریں کہ اچھا میرے کلائنٹ اور آ جائیں گے مجھے پیسہ مل جائے گا مجھے یہ ہو جائے گا مجھے یہ چاہیے. اور ڈیمانڈیں بھی ہوتی ہماری کہ یہ میں نے آگے یہ تہوار ہے کرسمس ہے شادی ہے یہ چیزیں تو بے شمار ہیں. پر چیزیں روکی ہم نے کیوں؟ کیونکہ وہاں پر کلام سیکھنے کا وقت ہے بس اور کچھ نہیں. ظاہر بات جب جائیں گے 2 گھنٹے کسی کے ساتھ آپ نے بولا ہے کلام تو باڈی ہے نا. اگلے گھنٹے میں آپ کے پاس ہمت نہیں رہے گی. پھر آپ نے آ کے گھر بچوں کو بھی ٹائم دینا اور چیزیں بھی کرنی ہے تو کیا کریں گے؟ پر یہ ہر ایک کو قدرت نہیں ملی. ہر ایک کو نہیں ملی. ہر ایک نہیں چھوڑ سکتا. ہر ایک بھوکا نہیں رہ سکتا خدا کی خاطر. ہر ایک سادگی میں نہیں رہ سکتا خدا کی خاطر. ہر ایک قرضے میں نہیں جا سکتا. خدا کی قرضے میں جانا نہیں ہے. میں یہ اس کو بڑی باریکی سے سمجھنا. پر اگر خدا کی خاطر قرضہ کہ ہم جان دینے کے لیے تیار. قرضہ کیا چیز ہے؟ اٹھا لے سارا کچھ. مالک وہی ہے. خدا کی خاطر اٹھائیں نا ذرا. 50 لاکھ کا قرضہ اپنے لیے تو بندہ اٹھا لیتا یہ گھر خریدنا ہے. اٹھائیں ذرا کہ جی 50 لاکھ کਢਾ لگا بینک چوں تو میں خدمت تے لانا ہے. لائے آئے ذرا آسمان ہے ذرا دوڑے تو وہ پھر ہی وہ کہے گا نا کہ ہاں جی میں خادم ہوں چلیں دکھائیں بھی محبت. میں آسمان کو کہتا کوئی یہ کہے کہ میں ایماندار ہوں تو کہے وہ ایماندار. پر وہ ایماندار اپنے لفظوں سے اپنے آپ کو ایماندار ثابت نہیں کر سکتا. پر میں کہوں گا میں عمل کرنے والا ہوں اور میں اپنے عمل سے دکھاؤں گا کہ میں کتنا ایماندار ہوں. اور وہ اپنی باتوں سے بتائے کہ میں ایماندار ہوں تو نہیں ثابت کر سکتا. پر میں اپنے کاموں سے ثابت کروں. ثابت کرے نا کاموں سے کتنا پیار ہے کتنی محبت ہے. کاموں سے نظر آ جائے گی. آ جائے. ہاللیلویہ. تو ٹاپک کیا ہے؟ بھائی بھائی میں طلاق. سلیم بھائی آج کا ٹاپک ہے بھائی بھائی میں طلاق. تو ہسبینڈ وائف میں سنی ہے بھائی بھائی میں تو نہیں ہوتی. آج کل ہوئی ہے طلاقیں ہوئی بھائی بھائی میں بھی ہوئی ہے بہنوں میں بھی ہوئی ہیں اور بھی حصوں میں طلاقیں ہوئی ہیں. میں اس پہ یہ گہری باتیں میں نے بھی بولی ہیں. اس لیے کوشش کریں ٹائم سے آج یہ مس نہیں ہونا چاہیے. میرے دل میں رہتا ہے کہ جو سیکھنے والے ہیں وہ اس چیز کو مس نہ کریں. جو سالوں سے ہمارے ساتھ چل رہے ہیں یہ ان کے لیے آتا ہے کلام آسمانوں سے. اگر وہ خوراک نہیں کھائیں گے تو کمزور رہ جائیں گے.
اور جب کمزور رہ جائیں گے تو پھر بیماری شیطان ابلیس پکڑ سکتا ہے. روحانی بیماریاں بھی ہوتی ہیں. یہ جسمانی بیماری کی بات میں کر رہا ہوں جو کلام ہی نہیں ہوگا. جو آج ناراض ہیں نا ان کو پتہ لگ گیا ہے نا ہاں. ہماری طلاق ہوئی ہے بھائیوں سے جو بہنیں ہیں ان کو بھی پتہ چل گیا کہ طلاق ہوئی ہے ہاں. بہنوں کے ساتھ. ویری گڈ. کتنے سال آپ کی خدمت کو ہو گئے سسٹر شادہ اور کتنا کلام آپ نے سنا خادموں سے؟ کبھی کسی نے بتایا کہ بھائی بھائی میں طلاق ہوتی؟ بولا ہے کوئی خادم؟ میں بچپن سے کلام میں بچپن میں کلام سن رہی ہے کبھی میں نے ٹاپک نہیں سنا. چلو ہم تو 20 سال سے 30 سال سے 25 سال سے چل رہے ہیں لیکن ہم نے بھی نہیں سنا. یہ خدا کے نام کو عزت ہے. ہاللویا ہاللویا. یہ میرے لیے نہیں آیا, یہ آپ کے لیے آیا پر آیا خدا کے فضل سے. آمین. اسی لیے اس نے کہا میں کسی بات پہ فخر نہیں کروں گا سوائے یسوع مسیح کی صلیب کے. یعنی اس کی صلیب پر جانے کی وجہ سے مجھے نیا انسان بنا دیا گیا. سیکنڈ ایڈم میں بن گیا ہوں. تو اس کے پاس یہ آیا ہے کہ بھائی میں بھی بھائی بھائیوں میں بھی طلاق ہے. ایک ہی باپ کے اولاد ہیں لیکن جدا جدا ہیں, الگ الگ ہیں, سوچے بھی الگ ہیں, نفرت ہے ایک دوسرے سے. اتنی تو بیوی سے نفرت نہیں کرتے جتنی اس بھائی سے کرتے ہیں. اندازہ کریں. بیوی سے تو پیار ہے نا. ہاں. بھائیوں سے نہیں. ہاں دیکھیں مجھے ہاں جی. تو کوڑا آپ کے ہاتھ میں ہونا چاہیے. ویسے ہاں جی. میرے ہاتھ میں تو ہے, آپ کے ہاتھ میں مجھے کوڑا نظر آنا چاہیے. پھر آپ آگے سے یہ بھی کہیں گے میں جن جن سے محبت رکھتی ہوں انہیں کوڑے بھی لگاتی ہوں. میں لگاتی ہوں کوڑے لیکن وہ سمجھتے نہیں. نہیں تسی کوڑے ہوتے نا تھوڑے کاچ چلاؤ, کوئی کیل لاؤ, رات کو بھی کوئی کوڑا تیز کرو. رات کو بھی ایک بھائی ملا اور میں اس کے ساتھ رو پڑی, وہ بھی رو پڑا. میں آپ کو بتاؤں گی. اچھا تو آپ نے نا کوڑا رکھا ہوا ہے. وہ ہے نا گیت جو بھائی سہیل نے گایا تھا ایک دفعہ, ہولی ہولی کیلے لاوی ذرا. کیلے لان والے ہیں وہ, تسی وہ کام کریں ہولی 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 کیلے نہیں لانا. آمین. زور سے لگاتے ہیں. زور سے پتا چلے ان. بس ہماری تو یہی دعا ہے کہ بھائی بھائی بھی رہے, بہن بہن بھی رہے. ہماری تو یہی دعا ہے. بکے ہوئے یہ شیطان کے دوست ہیں. انہوں نے ہلکے پھلکے سے نہیں چلنا. ان کو تو کوڑا چاہیے جس میں ہڈیاں لگی ہوں, جس میں جو ہے نا کیل لگے ہوں, جس میں شیشہ لگا ہو, جو ایسے لگے تو چمڑی نال باہر, پھر کہیں گے بس بس دوسرا نہیں ہونا چاہیے. یس بہن میں مشکل ہے. یہ آپ جو کہہ رہے ہیں نا بھائی بھائی میں طلاق, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ میں جو اس سے میں بھی وہ سوچ رہی تھی کہ واقعی میں یہ والا ٹاپک نہیں کبھی بھی سنا, لیکن میں اپنی فیملی کا دیکھ رہی تھی کہ اگر آپ بھائی بھائی آپس میں ٹھیک رہتے ہیں, جو بھائی بیچ میں گڑبڑ کر رہا ہوتا ہے نا وہ خدا جو ہوتا ہے اس کو خود ہی سیدھا کر دیتا ہے. یہ کوڑے والا کام کی مدد سے ہو جاتا ہے. ہاں وہ ایسے حالات بنا دیتا ہے. وہ دو بھائی ٹھیک ہوں پہلے, لیکن بھائی ٹھیک ہو ہاں آپس میں. یہ بھی ہوتا ہے. جو خرابی ہوتی ہے نا بیچ میں, وہ جان رہا ہوتا ہے یا نہیں جان رہا ہوتا, خدا اس کو پھر وہ سیدھا اس کو ہٹانا آتا ہے. اس کو ہٹانا آتا ہے. وہ کر دے گا معاملہ, کر دے گا معاملہ. ویری گڈ. آمین. لکھا ایک بھی جو بہن میں بھی بات کر رہی ہے نا, اس کے آگے جو ڈیپ بات ہے وہ یہ ہے کہ ایک بھی اگر خاندان کے اندر ٹھیک ہو نا, پورے خاندان میں, تو پورا شہر خدا کہہ رہا ہے میں چھوڑ دوں گا, پر وہ ایک بھی ٹھیک نہیں ہوتا. آمین. آمین. وہ بھی کہیں نہ کہیں گڑبڑ کر رہا ہوتا ہے, خود بھی وہ بھائی بھی گڑبڑ کر رہا ہوتا ہے. تو اسی لیے میں تو پہلے اپنے آپ کو چیک کرتا ہوں کہ اچھا اگر میں نے کوڑا مارنا ہے کہ میں تو کوڑوں کے لائق نہیں ہوں, پہلے ذرا میں کوڑا کھا کے تو خدا مجھے بتا مجھ میں کوئی غلطی تو نہیں, کوئی بری روش تو نہیں, میں اس قابل ہوں کہ اپنی بیوی کو سکھا سکوں. وہ آگے سے یہی نہ کہہ دے کہ آپ تو یہ خود کر رہے ہو تو مجھے کیا سکھانے آ گئے ہو. تو اسی لیے پہلے آپ چیک کریں کہ کیا آپ اپنے شوہر کو, اپنی بیوی کو کہنے کے قابل ہیں. تو پھر ہی وہ آپ کی بات سن لے گا نا, یہ مانے گا اور کہے گا یقیناً یہ راست باز شخص ہے. جو نیزہ جس نے مارا نا سلیب کے نیچے یسوع مسیح کو, تو نیزہ جب لگا نا تو پانی نکل آیا نیزے کے اندر سے, پسلی کے اندر سے. تو اس نے جب یسوع مسیح نے اپنی جان دی تو اس نے کہا یقیناً یہ راست باز شخص تھا. اس نے سارا ماجرا اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ دوسرے ڈاکو کیا کر رہے ہیں, یسوع مسیح سلیب پہ کیا کر رہا ہے, اور کیا اس نے باتیں کی ہیں. کیا اس نے یوحنا کو کہا کہ یہ تیری ماں ہے, اور مریم کو کہا یہ تیرا بیٹا ہے, اور آگے سے کہا کہ اب آپ ان کو معاف کر. اس نے سارا کچھ دیکھا. اس سپاہی نے, آپ اپنے کریکٹر سے بھی لوگوں کو کھینچ لیں گے. آپ کے بچے جتنا مرضی سکھا لیں نہیں مانیں گے, پر جب آپ کو دیکھیں گے نا کہ ہر وقت آپ دعا میں ہیں, ہر وقت آپ کلام میں ہیں, ہر وقت آپ گیت سن رہے ہیں, ہر وقت آپ نرمی میں ہیں, فروتنی میں ہیں, سچائی میں ہیں, تو وہ کیسے نہیں بدلیں گے.
تو جب آپ ہی بدتمیزی کر رہے ہیں، گالیاں نکال رہے ہیں بچوں کے سامنے اور الٹے سیدھے کام کر رہے ہیں، تو کیا بچے نہیں دیکھ رہے؟ آمین سر ایسے ان میں وہ جو طلاق کی جو نفرت ہے نا وہ جاری ہے، جو آپ نے خدا سے علیحدگی کی ہوئی ہے وہ جاری ہے آگے نسل میں۔ طلاق کا مطلب یہ جدائی، خدا سے جدا ہے وہ خاندان، تو وہ بچوں میں بھی جا رہا ہے۔ بچوں کو پتہ نہیں کہ خدا کی کیا قدر ہے۔ ہم خدا سے دور نہیں جا سکتے، نہیں تو جانور، بھیڑیے، ریچھ، مگرمچھ کھا جائیں گے۔ وہ انتظار میں ہیں، وہ تو رکے ہوئے خدا کی وجہ سے۔ آمین سر اور یہ جب لیڈر نہیں ہوتا خاندان کے اندر، ہاللویا خاندان کے سربراہ کے مرنے کی دیر ہے، جنگلی جانور تیار ہیں پھاڑنے کے لیے۔ اس لیے میں اپنا پیر روک لیتا ہوں، جب میرا دل کرے کینیڈا امریکہ جانے کے لیے تو میں اپنا پیر روک لیتا ہوں، کہتا ہوں نہیں خدا، خواہش کو مار کر کس کی مدد؟ بہن کی، آمین بھائی ہاللویا کی۔ اگر میں نہ ہوں یہاں پہ تو جو میں ان کو بتا سکتا ہوں یہاں پہ رہ کے شاید نہ بتا سکوں۔ یہ بھی نہیں میں کہہ رہا کہ جا نہیں سکتے، تھوڑی دیر کے لیے جا بھی سکتے ہیں خدا کا کام کرنے کے لیے، آمین پر زیادہ گیپ نہ آنے دیں بھائیوں میں۔ اگر آپ کو محبت ہے سچی، ان کو سکھائیں کلام سے، بچوں کو، بیوی کو، ہسبینڈ کو۔ اگر بیوی میں عقل زیادہ ہے تو ہسبینڈ کو سکھا لیں۔ اگر وہ بھائی والا برج پل ہوگا تو ہی سکھائے گی نا وہ۔ اگر وہ اپنے بھائی کو ڈانٹ لیتی ہے یا سکھا دیتی ہے تو ہسبینڈ کے ساتھ وہ برج نہیں بنایا ہوا، وہ پل نہیں ہے، اس لیے نہیں سکھا پاتی۔ اس لیے نہیں سکھا پاتی کہ وہ انہوں نے محبت دکھائی نہیں ہے۔ کوئی آپ کی انسلٹ کر رہا ہو، کوئی آپ کی بےزتی کر رہا ہو تو اس کو گفٹ دینے کی قدرت ہے۔ یہ مسیحیت یہ ہے۔ گفٹ تو دور کی بات ہے، اس سے نفرت کرنے لگ جائیں گے، 1 منٹ پہلے ہی کرتے ہیں نفرت۔ تو اگر اس نے کوئی غلطی کر دی تو اور نفرت بڑھ جائے۔ یہ نہیں کہنا کہ چلو میری محبت سے شاید اس کی نفرت ختم ہو جائے، دے دیں آپ گفٹ۔ کوئی ناند جو اپنی دے نا اپنی بھابھی کو، یا بھابھی دے ناند کو کوئی گفٹ کر دے، کوئی فون یا کوئی چیز، کوئی گفٹ کر دے کہ مجھے آپ سے محبت، حالانکہ نفرت ہو پھر بھی دے، دکھائے مسیح کی محبت۔ وہ جو غلط ہے نا، چاہے وہ ناند ہے چاہے بھابھی ہے، تو ان میں سے جو بھی غلط ہے اس کو بہت شرمندگی ہوگی کہ میری نفرت کے باوجود اس نے مجھ سے محبت دکھائی۔ وہ دکھائے گا جو خدا کے ساتھ جڑا ہوا ہے دن رات 24 گھنٹے، جس کی خدا کے ساتھ طلاق نہیں ہے۔ آدم و کو جلال سے معروف کر دیا نا، نکال دیا باغ، نکلو باہر، تم اس لائق نہیں ہو ادھر رہنے کے لیے، پر پھر بھی ان کو علاج بھی دیا، چھوڑا نہیں ہے۔ کیا یہ تحفے سے کم ہے؟ کیا اپنا بیٹا ہی دے دیا؟ کیا تحفے سے کم نہیں ہے؟ کہ زیادہ ہے؟ زیادہ ہے۔ دیکھیں نا، آپ کسی سے ناراض ہو جائے اس کو الگ کر دیں تو اپنا پیارا بیٹا دیں، گفٹ تو چھوٹی سی چیز ہے۔ سوچیں کہ آپ کے باپ کا کیا طریقہ ہے، جس کو آپ باپ کہتے ہیں دعا میں، اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے۔ آمین سر آمین جس کو ذرا کہتے سوچے وہ ہے کون، وہ کیا کرتا ہے، کیسے وہ بادشاہی کو چلا رہا ہے۔ وہ تو جس سے نفرت، یعنی جس کو نکال بھی دیا، گناہ سے نفرت تھی آدم و حوا سے نہیں، ان کو نکال بھی دیا پھر بھی ان کے لیے اپنا بیٹا دے۔ کیا آپ ایسے کر رہے ہیں؟ جو بھائی آپ کو چھوڑ گیا یا لگ رہتا ہے اس کے لیے کبھی سوچا؟ سوچے کبھی اس کو بھی چلو دیکھ آتے ہیں، گفٹ دے آتے ہیں، کو پوچھ لیتے ہیں، اس کی خیر و عافیت کا پتہ کر آتے ہیں کیسا ہے، آمین چاہے وہ نہیں بھی مانتا۔ میں نے بھی آگے آیت پڑھی ہے، جہاں تک ہو سکے سب سے نیکی کرے۔ تو کیا یہ کر رہے ہیں سب سے نیکی؟ کہاں کھڑے ہوئے ہیں؟ وہی ہے، بھائی بھائی میں طلاق ہوئی ہے، بہن بہن میں طلاق ہوئی ہے۔ یہ ایک نئی طلاق ہے جو کہ ہوئی ہے اور پتہ نہیں لوگوں کو۔ کیا کہیں گے؟ کیا سمجھ میں آئی میری بات سے؟ پاسٹر میں کہتی ہوں جو نیکی کرنا جانتا ہے نا، جو نہیں کرتا وہ گناہ کرتا ہے۔ آمین ہاں بالکل، محبت سے فتح پا لیتا ہے۔ کس سے؟ محبت سے۔ ہاں محبت سے، ویری گڈ۔ تو دیکھیں کیا وہ محبت آپ پہ کام کر رہی ہے؟ یس آپ کو اپنی زبان پہ قابو ہے؟ یس۔ میں ایک چیز سوچ رہا تھا کہ خیال اور سوچ میں کیا فرق ہے، کوئی بتائے گا؟ خیال اور سوچ میں کیا فرق ہے؟ اسٹیفن آمین ذرا رابطہ کریں آسمانوں پہ۔ ہاللویا
मतलब लेके आए जरा आसमानों से। सोच और ख्याल में क्या फर्क है? आमीन। आमीन तो ठीक है, पर मुझे बताएं ऊपर से। आमीन तो सही है, आमीन तो कहना, पर ऊपर जरा आगे से ग्रिड से बिजली लेके आए। मैंने आपको कहा कि बिजली लेके आए ग्रिड से। जी जी 440 वाला 440 वॉट की बिजली। सिस्टर मैविश बड़े जो रूह के साथ राब्ते में वो बोले, मैं चाहता हूँ मुझे थोड़ा सा बताएं कि क्या ख्याल और सोच में क्या फर्क है? आमीन। ख्याल जो है उसमें रूह की भी बात शामिल होती है, आप खुदा के रूह से भी ले रहे हो। और सोच जो होती है वो आप किसी चीज को देख के अपनी समझ से उस पर वो फोकस करके और अपनी समझ से उसके बारे में सोच रहे होते हो या बातें बना रहे होते हो। जो ख्याल में जो होता है मुझे लगता है कि खुदा की मर्जी शामिल होती है। तरबियत पे दिल लगा और इल्म की बात सुन। बड़ा जबरदस्त लेके आए, बिल्कुल परफेक्ट आसमानों से लेके आए, पर खोले जरा इसको। हालेलुया। जब हम सर तरबियत पे दिल लगाएंगे, उस समझ को मांगेंगे, उस फहम को मांगेंगे, उस समझ को मांगेंगे, तो खुदावंद हमारी मदद भी करेगा और हमारी रहनुमाई भी करेगा। अब जबकि हम गए हैं सियालकोट, और बाकी ये सिर्फ एक दोस्तों को मेरे को पता था, या मेरी बहन को, भाभी को पता था, और किसी को मोहल्ले में नहीं था पता। लेकिन वहां पर ये जाने से कलाम मुकद्दस में लिखा है, तू उनके चेहरों से डर न जाना। वेरी गुड। आमीन सर। तो खुदावंद ने मुझे वहां पर लेके जब गया है, तो एक ख्याल था हमारा, जो हमारी एक सोच थी, जो हमने अपनी कलीसिया में भी बयान की हुई थी, और मेरे घर में मिक्स कर रहे हैं ख्याल और सोच को। जी जी। ये जुमले में है तो सही है, और बयान करने पर मैं बताता हूँ कि किस तरह आपने मर्ज कर दिया, ख्याल को और सोच को मिक्स कर दिया। आमीन। है बात सही है, बताएं फिर मैं बताता हूँ। हालेलुया। तो वो एक ख्याल था हमारा, और एक खुदा ताला से हमने समझ मांगी, और उस समझ को हम लेके वहां पर गए और ड्रिवर की। वो जो सोच थी हमारी, वहां पर हमने उसे ड्रिवर किया। वेरी गुड। आमीन। पहुंच गए। अच्छा, अब मैं इसको बैठ ख्याल ठीक है। आमीन सर। तो ख्याल आया किसी भी चीज का, पर ख्याल अचानक से आ गया, अब उसके ऊपर फिर सोच शुरू होती है ख्याल के ऊपर। आमीन सर। हालेलुया। फिर उस सोच के अंदर चलते हैं हम। आमीन। अमल। उसके अंदर चलते हैं, ट्रैक के ऊपर, ट्रेन। सर। ख्याल जो है ना स्टेशन है, कोट लखपत स्टेशन आ गया है, ठीक है, या मियां मीर स्टेशन आ गया है, या कोई भी स्टेशन है, कसूर का स्टेशन है, उकाड़े का, पाक पतन, कोई भी स्टेशन है। ये स्टेशन क्या है? ख्याल। पर सोच क्या है? पटरी, ट्रेन की पटरी जिसपे वो ट्रेन चल रही है। वो रुक सकती है स्टेशन पे, उकाड़े पे रुक गई, मुल्तान पे रुक गई, किसी और स्टेशन पे रुक गई, ये ख्याल है, रुक गया। पर ट्रेन क्या है? सोच सर। वो चलती जाएगी। क्या ख्याल आया कि सियालकोट जाना है, पर आगे क्या? चलती चली गई, चलती चली गई। ये वहां पे भी गए, रेंज भी किया, सब तक, जब तक वो पूरी नहीं होगी तब तक वो सोच रही। ये सोच है। ख्याल अचानक से आ जाएगा, पर सोच उसके ऊपर जो है ना वो चलती रहती है। अच्छा, इसमें मैं क्यों बता रहा हूँ ख्याल और सोच का, कि ख्याल जब आपके अंदर आएगा वो बुरा भी हो सकता है, अच्छा भी हो सकता है सर। ठीक है। आपके पास कोई भी ख्याल आता है, परेशान ना हो। आ गया, हाँ आ गया तो कोई बात नहीं, अगर तो अच्छा आया तो उस पर अमल करने का सोचें, फिर सोचें, अमल करने का सोचें, उसके ऊपर आयत ढूंढें, कलाम में जो है ना वो कलाम के अंदर उसको मैच करें, किसी पास्टर से शेयर करें, मशवरा लें, वो ख्याल आपका अच्छा है। अगर बुरा ख्याल आ गया तो उस बुरे ख्याल को जो है ना वो कलाम से डांटें, कलाम से बांधें और यीशु के सुपुर्द कर। तो ये ख्याल मेरे काबिल नहीं है, क्या नाम? उस ख्याल से निकल जाए वापस, ये मेरे काबिल ख्याल नहीं है। सोच फर्क चीज है, ख्याल फर्क। अब जब आप उसको सोचना है ना उसके ऊपर, तो उसमें आपको गुस्सा भी आ सकता है। जब मैंने भाई में तलाक के ऊपर सोचा है ना टॉपिक, तो मुझे गुस्सा भी आया। देखो, ख्याल आया भाई में तलाक, फिर मैंने सोचना शुरू कर दिया, वो कलाम बन गया। ठीक है, पर उस सोच के अंदर क्या आएगा? गुस्सा भी आएगा, मोहब्बत भी आएगी, तरस भी आएगा। उसमें ये सारे जज्बात कनेक्ट हैं सोचों के साथ। तो इसलिए आपके दिमाग में जितना इल्म होगा ना नेकी का, सच्चाई का,
कलाम उतना ही आपके अंदर सोचें अच्छी हों, बुरी नहीं हों। आमीन। आप अच्छी पटरी पे चलेंगे, स्टेशन कोई भी आए हालेलुया। पर आप नहीं रुकेंगे। हालेलुया। यहाँ पे आपकी मंजिल, आपने वक्त पहुंचना है। हमारी मंजिल कहाँ पे है? नया यरूशलेम, आमीन। आसमानों पे। तो बीच में स्टेशन आएंगे, ख्याल आए, पर आपने अपनी पटरी नहीं छोड़नी, अपनी सोच नहीं छोड़नी, हमने आगे ही जाना है, आगे ही आगे ही जाना जाना है। सोच पे चलना है जो आपको खुदावंद ने दे दिया, विजन मिशन। आमीन। सुमाने। तो वो कैसे आपकी सोच कायम रहेगी? सोच आपकी तभी कायम रहेगी जब आपके दिमाग में कलाम भरा हुआ है, आमीन। तो ही आपकी सोच कायम रहेगी, नहीं तो आपकी सोच रुक जाएगी। किस स्टेशन पे? गलत स्टेशन। दुनियादारी से लैदगी की हुई थी। अगर आपने लैदगी करनी है या अलग रहना है या अपने आप को कट ऑफ करना है तो शैतान से करें, बुरी बातों से करें, बुरी आदतों से करें, बुरी सोचों से करें, नफरत से करें। जो खुदा सिखाया बड़ों ने, बस झुके ही रहो और बर्दाश्त करते रहो, सब्र करते रहो, वो सब कुछ आपको मिल जाएगा जो खुदा ने आपके लिए बरकत दे रखी है। तो देखे ना, अभी तक को खुदा में बरकत दे रहा है, तो मैंने इतनी बड़ी फतेह पाई है। तो वही रिश्ते हैं जो नफरत में थे वो मोहब्बत में तब्दील हो गए। तो वही चांद की सेहत भी सही है, घर का सिस्टम भी सही है, सब कुछ अच्छा हो गया। कि क्या कुर्बानी, के बर्दाश्त, सब्र, वक्त आएगा, इंतजार करो। झूठ को तलाक दे, तलाक दे, धोखे को तलाक दे, तलाक दे, बुराई को तलाक दे, सच्चाई पे भाइयों को नहीं, बहनों की नहीं, बहनों को नहीं। तो और भी टॉपिक है, अभी आसपा बोलेगी जो मेरे दिल में खुदा ने डाल रखे, इसलिए 2025 में जो है ना वो हिकमत और मार्फत फहम खुदा ने कसरत से कलाम के वसीले से कलीसिया को देना, उसके लिए दुआ करें। आमीन। हालेलुया। बोले टॉपिक जरा जो मैंने दिए ना, एक एक करके टॉपिक बोले, सुने जरा आप। आज तो ये था ना भाई भाई में तलाक। हाँ, यीशु के कल हम एक जगह पे बैठे हुए थे, तो मैंने कलमत के बरकाती कलमात पढ़ना था, तो मैं कुछ और पढ़ना चाहता था रोमियो के खत में से, पर खुदा अब मुझे गलतियों के खत में ले गया जहाँ पे लिखा था कि आइंदा के बाद मुझे कोई तकलीफ ना दे, क्योंकि मैं अपने ऊपर यीशु के दाग लिए हुए फिरता हूँ। आमीन। उसने कलीसिया को ये कहा है, और मैं कल भी उस खानदान को एक को कह रहा था कि बाज आ जाओ, खुदा के खादमों को, खुदा के लोगों को ना सताओ, और अगर आप नहीं आएंगे बास तो खुदा शेर बब्बतमन फाड़ देगा, अचानक ना कहा मार देगा, क्योंकि खुदा को पसंद नहीं है कि उसके काम में कोई रुकावट बने। और जिससे मैं बात कर रहा था वो बेटा रुकावट बना हुआ था, पर उसको साहस हो गई, उसने तौबा कर दी, उसने कहा नहीं मैं खुद ही खिदमत करूंगा। देखें इस जगह पे आ गया, पहले वो रुकावट था पर अब वो कह रहा है मैं खुद ही खिदमत करूंगा, मैं ही खिदमत करूंगा। नशे को, हर चीज को उसने, यारी दोस्ती को छोड़ दिया। कब छोड़ा? जब दुख आया, बाप जो है ना मौत के मुंह में गया हुआ, फिर उसने तौबा की है। आमीन। तो कितना ही अच्छा था कि आराम से मान जाता। जैसे आसमान ने भी कहा कि अबू वैसे ही आ जाते, हाँ, कॉलेज का टैग लेके दिल का, तो फिर आ पाए। तो कितना अच्छा है कि आराम से आ जाए, अच्छे तरीके से खुदा से बरकत ले ले, बजाय कि मुसीबत में फंस कर, बीमारी में जाकर, कोड़े खाकर। चले आगे पढ़े। आगे है, आगे आपने बता दिया ख्वाहिश बेचकर बहन की। हाँ, ये टॉपिक भी अभी आएगा, इसके लिए दुआ करें कि ख्वाहिश बेचकर बहन की मदद। क्या आप अपनी ख्वाहिशों को, अपनी जरूरतों को बांध कर अपने ईमानदार भाइयों की, बहनों की मदद कर रहे हैं? मैं ये नहीं कह रहा कि वो सेक्रेटरी चर्च में कुछ दें, मैं ये कह रहा हूँ अपनी बहनों को, जो आपकी बायोलॉजिकल बहनें हैं, बायोलॉजिकल ब्रदर हैं या आपके रिश्तेदार हैं, अपने मुंह को बांध लें, उनकी मदद कर दें जो मुश्किल में है, उनकी कर दें। कलीसिया की खुदा करेगा, पर उनकी भी कर लें। जो अपने घर का बंदोबस्त ना कर सके, वो ईमान का मुनकर बेईमान से बदतर है। क्या है उनके लिए मोहब्बत? जो आपके बाप की औलाद है, आपका ही भाई है, आपकी बहन है, क्या कर रहे हैं? एक ही बहन है, उसके लिए मेरी हर वक्त ख्वाहिश होती है, बड़ी है, वो कमा नहीं रही, लेकिन इतने उसके पास सोर्सेज नहीं है, लेकिन मैं सूट लेके दे देती हूँ, कभी फ्रूट लेके ले जाती हूँ, मिल भी आती हूँ, और उसके अंदर की बातों को समझ रही हूँ कि कैसे मेरे लिए वो बीमारी में आती थी, मुझे संभालती थी, मेरे बच्चों की फिक्र करती थी। अब मेरा है कि मैं उसके, जो मैंने कहा जहां तक हो सकता है, वेरी गुड, जहां तक हो सकता है सबसे मेल मिलाप रखें और नेकी करें, अहले ईमान के साथ खास कर। तो ये भी करना शुरू करें, अगर आप खुदा के बेटे बेटियां हैं, ये हिसाब देना पड़ेगा। दिल में खुद ही आता है कि क्यों ऐसे बैठी हो, ये दो बेटे हैं, मेरी तक नहीं लेके आ सकते, मैं चली जाती हूँ। आगे बदकारी में था। हाँ, कईयों ने ना, ये टॉपिक आना बड़ा अहम है, ये कईयों ने
बदकारी में एका किया हुआ है कि चलो मिल के गुनाह करने हैं, वेरी गुड, अंदाजा करें, मिल के नेकी नहीं, मिल के गुनाह के पीछे जा रहे हैं। उनको बड़े शांटे पड़ने हैं। जब ये कलाम आना है ना तो मुझे ऐसा खुदा दिखा रहा है कि इनको जो है ना इनकी चमड़ी उतार के ना तो उसमें जो है ना वो कलाम भरो चमड़ी के अंदर, ताकि इनको याद रहे, इनको दर्द होती रहे कि ये कलाम मुझे लगा था। आमीन। अब आपको सच कह रहा हूं, खुदा ने नहीं छोड़ना, हालेलुया, एक एक को उसने पकड़ के मारना है। आमीन। पर आप अगर ये सुन के ही ठीक हो जाए तो बेहतर है। जितने लोग बैठे हैं, लिखा है जो खुदा आसमानों के आसमान में समा नहीं सकता, खाकसार के दिल में रहता है, हालेलुया, हालेलुया। और उसके भी जो उसके कलाम से काम जाता है। आमीन। हालेलुया। तो डर आपके अंदर रहना चाहिए, खुदा का खौफ ही हिकमत है। उस दिन चर्च लगता है, जब जिस दिन मैं जाती फिर कलाम की बातें और गीत गाए जाते, जिस दिन मैं जाती उधर उठ के कोई इकट्ठे होके दुआ नहीं करते। देखें, चले आगे, एक दो और टॉपिक है, फिर मैं इसके ऊपर वापस आता हूँ। तलाक जो है, भाई भाई में तलाक है, इसमें आखिरी पास 5-10 मिनट लूंगा। यस, बाप की गर्दन पर छुरी। हाँ, एक टॉपिक आएगा, बाप की गर्दन पर छुरी। तो बच्चों ने एक रखा हुआ है, बीवियों ने रखा हुआ है, अपने हस्बैंड की गर्दन पे छुरी रखी हुई है, और कई शौहरों ने बीवी की गर्दन पे रखी हुई छुरी, हिल के दिखा दे। कई ऐसे हैं, लेकिन मैं यहाँ पे बोलूंगा, ज्यादा मेरा फोकस है कि बच्चों ने अपने बाप को इतना सताया हुआ है ना, इतना परेशान किया हुआ है कि पापा मुझे ये चाहिए, पापा मुझे वो चाहिए, ये वो सारा कुछ फिक्रों में डालो। हाँ, तो वो छुरी के बराबर है। बेचारा बाप उस वजह से ब्लड प्रेशर में रहता है, परेशानी में रहता है, टेंशन में रहता है, छुरी रखी हुई। ये कईयों ने माँ की गर्दन पे रखी हुई। अगर बाप कुछ नहीं कमा रहा तो माँ जो है ना उन्होंने परेशान किया है, तो इसीलिए उनको ये बताना जरूरी है कि बाप की गर्दन पे छुरी ना रखो। लेकिन मेरे लिए ये दुआ करनी है कि जो मैं चांद को कहती हूँ ना, बच्चों के लिए वैसा माहौल बनाए। कभी आए तो इस पे बात करें कि जो मेरी माँ सिखाए, जैसे रिक्सर ने कहा था जब थाईलैंड गए थे, तो मेरी ख्वाहिश है, उस वक्त तो औलाद भी नहीं थी, मेरी औलाद हो तो मैं अपनी माँ की तरबियत जो है ना अपने बच्चों के अंदर देखूं। तो देखें उनकी ख्वाबें जो हैं, वो ख्याल जो थे, खुदा ने ऐसे उनके पोते आप देखें कैसे वो साज बजा रहे हैं, गीत गा रहे हैं, कलाम, और इतने फास्ट है पढ़ाई। उसकी वजह ये है सिस्टर कि मैं शॉर्ट बता देता हूँ, बस फिर इस पर डिटेल में बैठ के बात करेंगे। शॉर्ट वजह ये सबके लिए है, ये जब तक हस्बैंड और वाइफ दोनों मिलकर एफर्ट नहीं ना करेंगे खानदान के अंदर, तब तक ये नहीं होने लगा, तब तक बच्चों की अच्छी ख्वाहिशें, अच्छी सोचें नहीं होंगी। तो इसमें यही है कि टाइम लगेगा, हो जाएगा, मेहनत करती रहे, आप परेशान नहीं होना। आपने लिखा अगर हम हिम्मत नहीं हारेंगे, आज मैंने पढ़ा है ना, अगर हम हिम्मत नहीं हारेंगे तो वक्त पर काटेंगे, आपको वक्त पे मिलेगा। हौसला रखें, आपकी मेहनत, आपकी जो है ना दुआएं रियागा नहीं जाएंगी। चांद को सीधा करने के लिए आगे खुदा के पास प्लान होंगे, हमारे पास नहीं है, उनके पास है। आमीन। आमीन। तो वो सब कुछ सीधा कर सकते हैं। तो इसीलिए उससे दुआ करें, वो हिकमत देगा, और वो ऐसी दे सकता है कि किसी के पास भी नहीं हो सकता, वो सबसे आगे रिश्ते से भी आगे चला जाए, हमें क्या पता, खुदा का प्लान। आगे बोले, बस एक दो और पढ़े फिर मैं वापस आता हूँ। ये आपने बता दिया, आसमान की बादशाही। यस, ओके, बस ठीक बैठ जाते हैं। औलाद या हसद का चूरन भी आएगा। हाँ, हसद के चूरन भी खाएंगे। आपको कईयों के अंदर ना, उन्होंने जिन तक खा रहे ना हसद कर लें, रोटी संबंधी, उन्होंने हसद को एक चूरन बनाया, एक फकी बनाया होगा। उन्होंने हसद खाना है फिर रोटी हजम होनी, यानी दूसरे को सड़ना है पहले, सड़े बगैर रोटी नहीं हजम होनी। इसने सड़ना अपना आप ही सारना। हाँ, लेकिन उन्होंने रोटी नहीं हजम। हाँ, किसी का कुछ नहीं जाना। वापस आते हैं भाई भाई में तलाक के ऊपर, बाप 10 आए। गौर से सुने, शागिर्दों ने उससे कहा कि अगर मर्द का बीवी के साथ ऐसा ही हाल है तो ब्याह करना ही अच्छा नहीं, शादी होनी नहीं चाहिए, यानी ये झगड़े ही रहने हैं, टेंशन ही रहनी है, इस मुसीबत में रहते फिर शादी की क्यों है, रहने दे शादी। सवाल तो उन्होंने अच्छा किया बस। क्यों मुशाद भाई, शादी रहने नहीं देनी चाहिए ना, रहने चाहिए, रहने देते हैं। वेरी गुड। दूसरी पार्टी भी आ गई जी, बिल्कुल बिल्कुल रेडी है, नहीं और करके देखो जी। लेकिन है तो इंसाफ ही है, बहन भी सही कह रही है। घरां दे विच घरेलू गल्लां तो कहंदियां ਅਸੀਂ ਵੀ शादी करानी। हाँ, तो कहंदी इंज है, इस तरह ने ते ਅਸੀਂ ਵੀ इंज होवांगे। वो दुनियादारी को देख के कहते हैं, तीन दुनियादारी। लड़कियां ऐसी हैं हमारे खानदान में जिन्होंने शादियां नहीं कराई। बड़ी बाजी की बहन
बड़ी बेटी ने, मेरी खाला की बेटी और एक सैका की बहन का, इन्होंने शादी नहीं कराई कि दूसरों को दे दे के ना, उन्होंने कहा बेहतर ऐसे ही अपनी शादी ना कर। बस आखिरी 5 मिनट सुने। इसका हरकत यीशु मसीह ने दे दिया। हवाला दोबारा पढ़ें। मत्ती 19:10 आए। इसका ये नहीं मतलब है कि शादी ना की जाए, ये नहीं हम कह रहे। हम जरा मैं ना आपको इससे ऊपर लेके जाने लगूं, इससे निकालने लगूं, इस सवाल से निकालने लगूं जो यीशु मसीह ने निकाल दिया। हालेलुया। मसीह खुदावंद इससे ऊपर है। मैंने कहा, मैंने शुक्रगुजारी के साथ और मसीह में फख्र करते हुए ये कहा कि ये मेरा भाई भी है। साथ बैठ जाते हैं हम इकट्ठे, और इसके बाप ने और मेरे बाप ने जहां भी बैठ के फैसले किए हैं, लोगों ने उसको माना है। तो अगर वो भाई कर सकते थे आपस में अच्छे फैसले और चल सकते थे, तो हम क्यों नहीं चल सकते? आमीन। सिर्फ इस वजह से कि मेरी बीवी है। मैं तो बीवी और हस्बैंड से बाहर निकले, भाइयों की तरह काम करें ना, मैदान में जाए इकट्ठे और फैसले करें, लोगों को सिखाएं। एक दूसरे की पहले मानेंगे तो लोगों को सिखाएंगे। तो अगर एक दूसरे की ना मान सके तो लोगों को क्या सिखाना? हाँ यस, ये बड़े टाइम, ये जहाँ पे जो बंदा बीवी के साथ एक हो गया है ना भाई की तरह, पर फिर फतेह है, फिर वो उसकी टांगे खींचने वाले खुद ही मार खाएंगे, खुद ही गिरेंगे। जो उनको खींचेंगे ना वो खुद ही गिरेंगे। मैं कहता हूँ 2 घसीटेंगे पूरे शहर को। और ये हमारे उस्ताद ने कहा था कि तुम दोनों जिस तरह से चल रहे हो ना, लाहौर बदल जाएगा। लिख लो ये। तो मैं कह रहा हूँ सही, आप अगर सही हो जाए 2 लोग शहरों को बदल के रख देंगे। आमीन। पर पहले वो दोनों ठीक हो। और ये नहीं कि हमारे पास तोड़ने की चीजें नहीं आती, यार रोज आ रही होती है, बड़ी खतरनाक चीज आ रही है, पर हम जो है ना उसको ऐसे पकड़कर सगली डालकर बांध देते हैं कुत्ते की तरह। बात करते हैं, तुझे खाना डालते हैं, अब पुलिस की बुरी सोच आती है ना, उसको हम कुत्ता बनाकर उस सोच को सगली डालकर बांध देते, तुझे पानी डालते थे, आमीन। तुझे खाना भी खिलाते, तुझे ऐसे नहीं जाने देंगे। पर वो जान छुड़ाती है सोच कि मुझे जाने दो, मैं गलत जगह पे आ गई हूँ, अब नहीं जा सकती, तू आई क्यों है? बुरी सोच आ जाए तो वो उसका जूस निकल जाएगा, वो गन्ने की तरह पिस जाएगी। बुरी सोच आएगी मुझे छोड़ दे, मैं गलत जगह पे आ गई। तो बुरी सोच भी आएगी तो वो माफी मांग के जाए आपसे कि मैं गलत घर में आ गई। इधर तो बुरी सोच का काम ही नहीं है। यस, आयत भी है एक कि तू अपने दुश्मन को खाना खिला, पानी पिला, क्योंकि वो नहीं जानता कि तू उसके सर पे अंगारे रख रहा है। हाँ ये तो है जी, वेरी गुड। खाना खिला, जो है उसको पानी पिला, पर उसकी तरह ना हो। आमीन सर, हालेलुया। ये भी ध्यान रखना है। खाना, कई लोग खाना खिलाते खिलाते आप भी देख रहे हो जाते हैं, ये नहीं करना। आमीन। ये तो मैं कह रहा हूँ बड़े ध्यान से, क्योंकि आप आग के साथ खेल रहे हैं, दुश्मन के साथ, तो वो आप उसके ऊपर तरस खाएंगे, उसने नहीं खाना आप पे तरस। बी वेरी केयरफुल। ये बड़ा मुश्किल सेंसिटिव काम है। ये इतना तेज है कि आपका हाथ भी कट सकता है अगर आपको छुरी चलाने का पता नहीं ना, यानी रूहानी तलवार चलाने का पता नहीं है, तो दुश्मन को खाना खिलाने खिलाते आप खुद भी जख्मी कर लेंगे अपने ऊपर। आमीन, हालेलुया। इसलिए मैं कहता हूँ उतना वजन उठाएं जितना आप उठा सकते। आमीन, हालेलुया। जब आप उसमें यहाँ पे आ जाएंगे तो फिर खिलाएं। ये मुश्किल काम है ना, इतना आसान नहीं है। 10 साल हो गए हमने एक चीज हालेलुया, बर्दाश्त कर thank you। लिया, लेकिन उसमें बड़ा खुदा हमें बरकत दे रहा। हम सोचते हैं सैरिश की अम्मी अबू दोनों नहीं है, मतलब पूरा घराना हमारे घर में ही, मतलब आपको पता है जैसे चल रहा है, तो दिल में तरस आता है। तो ये बच्चा अगर निकल गया इधर से तो बुरे लोगों के हाथ में ना, तो मैंने कहा नहीं, खुदा कहता है कि इनके ऊपर हाथ रखो ताकि ये अच्छी तरबियत इधर से लेके आगे जो इनकी नई फैमिली बनने वाली कुछ सीखने को चांस मिले घराने में कि कैसा इनका माँ बाप कैसा है। और छोटी बहन उसकी कहती है आसमान और जमीन का फर्क है हमारी दोनों बहनों के ससुराल में और आप में। तो क्या कि अपने किरदार से अपना चाल चलन हमारा बहेव कैसा उनके साथ, तो वो खुद अब अपने ही इस बात से इकरार कर रहे हैं। तो उनका और वो इस वजह से है ना सिस्टर, सॉरी की बात रोक रहा हूँ, इसी वजह से है कि यहाँ पर आप पीछे दुआएं ठा रही, यहाँ पे आप पीछे जो है ना वो उनको कलाम सुना रही, चाहे वो मान रहे हैं या नहीं माने, पर सुन तो रहे हैं ना। फिर उसके बाद आपके घर में खुदा ने खादम उतार दिया, ठीक है। जब आपको जहाँ पे आप जाहिर बात है आपने सोना भी है, खाना भी है, डायरे को भी देखना है, अब्बू को भी देखना है, जब आप नहीं हो, आपकी गैर हाजिरी में खुदा का खादम यानी भाई काशिफ आपके घर में क्यों उतारा गया है? ये आपकी दुआओं का जवाब है। हालांकि वो मुश्किल में है, वो जैसे भी मुश्किल में हस्बैंड वाइफ पड़े हुए हैं, जैसे भी खुदा उनको चला, पर वो किस वजह से पड़े हैं? इसलिए लिखा मुबारक वो हैं जो मेरी खातिर दुख उठाते हैं। वो दुख तो उठा रहे हैं पर मसीह की खातिर। आप लेकिन फायदा किसको पहुंच रहा है? खुदा के लोगों को, आपको। तो इसलिए उनके लिए भी शुक्रगुजारी किया करें। मेरे दिल में रोज आता है कि मैं अपने उस्ताद के लिए कुछ ना कुछ लेके जाऊं,
चाहे मैं लेके जाता हूँ या नहीं, दिल में आता है कि जब खुदा बरकत दे रहा है ना, तो उन्होंने बीज डाला है हमारी जड़ों के अंदर, हमारी बुनियादों के अंदर उन्होंने कलाम डाला है। तो उसके लिए चलो मैं नहीं कुछ लेके जा सकता या कभी ले भी जाता हूँ तो साल में एक दफा तो मुझे लेके जाना चाहिए, पर फिर भी मैं दुआ करता रहता हूँ कि खुदा तो उनकी खिदमत को और बढ़ा, और वो सूरमा पैदा करें, और खादम पैदा करें, और लोगों को सिखाएं। तो उनके लिए दुआ करें, शुक्रगुजारी करें। आमीन। जैसे मैंने पहले कहा कि कलाम सुनने वाला और कलाम सिखाने वाला दोनों एक अच्छी चीजों में शरीक हों, वो इकट्ठी वो पार्टी करें अगर करनी है, यानी खुशी करें, होली सेलिब्रेशन। वापस आते हैं, एक बस में 5 मिनट और फिर एंड करते हैं। अब अगर कोई सवाल है अभी तो आप इसको आगे पे ले जाएंगे, अभी सवाल नहीं डिस्कस करेंगे। ओके सर। बस सुने। शागिर्दों ने उससे कहा अगर मर्द का बीवी के साथ ऐसा ही हाल है तो ब्याह करना ही अच्छा नहीं, पर ये इलाज नहीं, ये हल नहीं, ये सुने आगे हल दिया है। ये जो हल है ना बड़ा मुश्किल है, पर अगर कोई कर दे तो उसने उनसे, अब यीशु ने कहा, उसने यानी यीशु ने उनसे कहा कि सब इस बात को कबूल नहीं कर सकते मगर वही जिनको ये कुदरत दी गई है। आमीन। यानी पलूस ने कहा जो शादी करता है अच्छा करता है, जो शादी नहीं करता और भी अच्छा करता है। हालेलुया। तो जिसके पास बीवी है वो ऐसे रहे जैसे है ही नहीं। इसलिए देखें कि बाहर वाली कंट्रीज के अंदर वो बीवी भी होती है, बच्चे भी होते हैं, पर सारे काम खुद ही कर रहे होते हैं। वो अपने आप को डिपेंडेंट नहीं बनाते कि मैं इस पे डिपेंड हो जाऊं, मैं इस पे डिपेंडेंट हो जाऊं, ये अच्छी चीज नहीं है। पर अगर बीवी को या बच्चों को एहतराम है तो वो मदद या खिदमत कर भी सकते हैं, करनी भी चाहिए, इसमें कोई बुरी बात भी नहीं। अपने बाप की खिदमत करना या माँ की या हस्बैंड की करनी भी चाहिए जब जरूरत है उसको। जब उस पर लोड है, यानी वो किताबें लिख रहे हैं या बड़े बड़े काम कर रहा है, कोई ऐसी चीज कर रहा है, मिनिस्ट्री में है, तो उसको सपोर्ट चाहिए तो दें, ये नहीं मैं कह रहा। पर अपने आप को किसी के लिए यस्सु के अलावा किसी के मोहताज ना हो। आमीन। कहीं जी मैं इनके बगैर तो चल ही नहीं सकता है, मैं अपनी बुढ़ी बगैर तो कुछ है नहीं, ये ना कहें, ये मत बोले। मैंने अंदर से खत्म की है। जब आसमा की शादी हुई तो मैं कहती थी हमारा घर कैसे चलेगा। हाँ, तो मतलब बहुत ज्यादा इस पे मैं वो थी ज़हन था। ये मैं भी कहता था 4 साल पहले कि आसमा बगैर के सर रवांगा पर उनके ये सुन कर रह सके। नहीं ये शिहार है ना, इसको ये कब्जा कर लेती है हर तरफ। हालेलुया। तो मैं कहती पर मैं कब्जा हटाने वाला ग्रुप हूँ, कब्जा ग्रुप एंटी। लेकिन बाद में रूबी ने भी फिर खुदा ने इसकी बरकत उसमें ट्रांसफर हुई, उसने फिर अच्छा करता किया। आमीन। और रात को यही कह रही थी कि अगर किसी इंसान ने मेरे साथ ऐसे किया होता तो मैं पूछती कि मैं पेशावर से सामान ले आई हूँ, आगे मुझे तो ये खुदा ने देखो उनके लिए प्लान रखा। प्लान खुदा के प्लान है कि खुदा हाँ हमारे लिए प्लान। तो मैं चाहती नहीं थी कि मैं अपनी फैमिली से जुदा हूँ, तो क्यों खुदा से कुछ मुझे सिखाना चाह रहा था कि मेरे दिल में क्या चल रहा है। मैं अभी ना बहन से मैंने डिटेल में बात करनी है, मैं कब भी कोशिश करता हूँ बात करने की तो वो टाइम नहीं मिल पाता। कई दफ़ा वो मसरूफ होती है, कई दफ़ा आसमा बात कर रही थी तो मैं उनसे डिटेल में बात नहीं कर सका। ये बड़ी डीप चीज़ें हैं जो खुदा उनको सिखाएगा, अभी सिखा भी रहा है और आगे भी सिखाइए। ये आसान काम नहीं है। हाँ, कभी राशिद भाई बैठे हो और वो भी हो, फिर दोनों को सिखाऊं। राशिद भाई भी उस जंग में से निकल के आगे जा रहे हैं और बहन चंदा भी और भाई काशिफ, उधर भाई काशिफ भी। तो जिन जोड़ों को खुदा ने अलग अलग रखा हुआ है मुल्कों में और इस्तेमाल कर रहा है, वो ये बड़ी जंग है। हर बंद ये ना, जैसे ये अभी मैं बोलने लगा, मसीह ने कहा है कि ये हर बंदे को ये कुदरत हासिल नहीं है। हर बंदे को, मसीह ने क्या कहा, हर बंदे को ये कुदरत नहीं मिली, हर बंदे को ये गिफ्ट नहीं मिला, ये डिफिकल्ट है। मैं उसमें से 18 महीने निकला, मुझे पता है कि ये डिफिकल्ट वाकई है, पर जो मसीह में आ गया उन्हें से कुछ भी नहीं। धोखा भी हो सकता है। इसलिए मैं ये कहूँगा बी वेरी केयरफुल। हमारा काम ये है कि समझ के चलूंगी। लिखा है जब कोई तुझसे मीठी मीठी बातें करे तो उसका यकीन ना कर। खादम ने हमको बताया। हाँ, क्योंकि खादम ने, पर मैं आपको बता रहा हूँ ना, आपने ये डिलीवर करना है। मैं तो नहीं बात करता, अपने बहन को मेरी तरफ से ये बताना है क्योंकि हमारा काम है। जब हमारे पास ये बात आ गई है तो मैं ये बता रहा हूँ कि जब वो कोई भी शख्स हो, चाहे वो परदेश में हो चाहे वो पाकिस्तान में हो, जब कोई आपसे मीठी मीठी बातें करे, चाहे सियालकोट हो, आमीन सर, आमीन, चाहे लाहौर हो, चाहे शाहपुर हो, चाहे जो है ना वो कोटली गाजी हो सर, या अजरबैजान हो, चारों कोनों में बात कर रहा हूँ, चाहे इछरा हो या
फाजिले कॉलोनी हो या शाहजमाल हो, कोई हो, जब वो तुझसे मीठी मीठी बातें करें तो उनका यकीन ना करना, क्योंकि उनके दिल में कमाल नफरत है। आमीन। क्या है? आमीन। कमाल नफरत। वो नहीं देखेंगे ये खादमा है, वो नहीं देखेंगे ये खादम की बीवी है, वो ये नहीं देखेंगे कि ये कौन ईमानदार बंदी है, किसी अच्छे खानदान की है, नहीं सोचेंगे। शकील भाई के जो चर्च वाले ना ऐसे जुड़े हुए हैं कि मैं कहती हूँ उसमें कोई दरार नहीं आ सकती, तो वो शकील भाई की शकील है। वेरी गुड, अच्छी बात है। पर मैं यही कह रहा हूँ कि ईमानदारों में भी ईमानदार को भेड़िए हैं, भेड़ की शक्ल में भेड़िए हैं, इसलिए वेरी केयरफुल। ये सुलसी ने खुद कह दिया आमीन। आमीन। कि मेरे जाने के बाद क्या आएगा, भेड़िया आएगा। अंदाजा करो, मैं कलाम सुना के चला गया हूँ और पीछे क्या आ रहा है, भेड़िया। इधर नहीं आ रहा, पर जब आप यहाँ से निकलेंगे ना तो खानदान के अंदर ऐसे भेड़िए हैं जो कलाम के अंदर अगर हैं फिर भी आपके ऊपर हमला करेंगे खादम के जाने के बाद। तो आपने ये देखना है कि कितना गहरा आपने कलाम को अपने अंदर रखा है। क्या वो जो हथियार मेरे पास हैं रूह के, क्या आपके पास हैं? आमीन। जैसे मैंने बदर की ईद की मीटिंग में बताया कि एक ड्रैगन को हम काट रहे हैं निंजा की तरह, नशे की स्पिरिट को, वो एक ड्रैगन की तरह, सांप से भी बड़ा है, ऐसे सर ऐसे। उसको हम काट रहे हैं, कोई डर नहीं, कोई खौफ नहीं, काट काट के उसके पीसेस कर देंगे। तो ये है कि ये कैसे करना है, नशे की स्पिरिट से, नशे की लानत से, नशे की बदबू से कैसे लड़ना है? रूह की तलवार से काटना है हमें। उसके बाद खोजे ऐसे हैं, खोजे का मैंने बता दिया जो ना मर्द है ना औरत। बाज खोजे ऐसे हैं जो माँ के पेट ही से ऐसे पैदा हुए हैं, और बाज खोजे ऐसे हैं जिनको आदमियों ने खोजा बनाया, और बाज खोजे ऐसे हैं जिन्होंने आसमान की बादशाही के लिए अपने आप को खोजा बनाया। हालेलुया। हालेलुया। जो कबूल कर सकता है कबूल करे। आमीन। वेरी गुड। तो है हिम्मत किसी के अंदर कि वो खुदा की खातिर अपने जिस्म को शिकंजे में कर ले, ऐसे रखे जैसे मरा हुआ है, तो ये मुश्किल है, डिफिकल्ट है। आमीन। सुनो तो खुदा आपको बरकत दे। आप प्रेज़ द लॉर्ड। हालेलुया।